हेलो हेलो हेलो। हेलो। हाँ जी हाँ जी, आवाज आ अब रही है आवाज़ मेरी? आई है। आप अब आई है जी, आवाज़ आ आवाज रही आ है। रही? अच्छा आ अच्छा, रही है आवाज़। अभी वो आपको मेरा मेरी आवाज़ कनेक्शन आ थोड़ा। रही है? जी जी, बिल्कुल आपकी बात सही आ रही है। अच्छा हाँ। अच्छा, वो हाँ आप पहले बात कर रहे थे शुरू में ना, वो हाँ। इन जो है वो थोड़े हुए लोगों के बारे में ना, जैसे कि 1960 का, या अगर हम 70 से पहले का पाकिस्तान देखते हैं तो बड़ी बात ठीक है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो इस तरह। असल में ना मैं बात ये करना चाहता हूँ कि 1960 की दिहाई का, 70 की दिहाई का जो उससे पहले का पाकिस्तान है, वो बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि बड़ा ज़बरदस्त पाकिस्तान होता था। पे एक बड़ी तस्वीरें देखी हैं, लेकिन मैंने कोई 70 से पहले की ना कोई पर्दे वाली, कोई हम्म, बुरके वाली तस्वीर नहीं देखी खवातीन की। बिल्कुल सही और बात है, 100%। कोई बुरके वाली खवातीन नहीं थी बिल्कुल। ये जब से ज़ियाउल हक साहब जो हैं रहमतुल्लाह अलैह, मर्दे हक मर्दे मोमिन आए हैं, तो उन्होंने तबाही और बर्बादी जो है वो हर तरफ फैला दी है। और देखें, मैंने ना अब मुझे इस खबर की तस्दीक नहीं है इस थोड़े हुए मुआशरे के बारे में। चंद दिन पहले ना एक वीडियो चल रही थी सोशल मीडिया पे, तालिबान के हवाले से। वो अमेरिकन ड्रोन था एक, वो जा रहा था, तो ये जो तालिबान है हमारे, वो क्या थे, वो गधियों को लगे हुए थे। तो अच्छा हाँ जी, वो मैं आपको सेंड करूंगा वीडियो उसके, वो भी। तो यानी कि उन्होंने नाइट विजन कैमरे थे उनके पास, वो जो हाँ, वो तो मैंने ये उन्होंने। पुरानी वीडियो मैंने देखी है, मैंने देखी है, 2 तालिबान थे। हाँ जी पुरानी हाँ जी हाँ वीडियो। जी। हाँ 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 तो कहने का मकसद ये है कि ये देखें ना कितने थोड़े हुए लोग हैं। हाँ। और मेरी तो अक्सर इनसे यही आपके भी, आप भी इन्हें बताते यही रहते हैं कि यूरोप के अंदर जो लोग हैं बैठे होते हैं, बीच पे बैठे होते हैं नंगे, और हम्म कोई उनको मुंह तक नहीं करता, हम्म कोई उनको देखता तक नहीं है भी यार ये क्यों बैठे हुए हैं। लेकिन हम्म इधर पाकिस्तान के अंदर हालात ऐसे हैं कि बुरके के अंदर जो खवातीन है वो भी महफूज नहीं है। सॉरी, मैं थोड़ा सा एक मिनट आपका और लूँगा। ये इमरान खान साहब कहते हैं कि पर्दा नहीं खवातीन करती लिहाजा इनके रेप होते हैं। मैं आपको हम्म फिगर बताता हूँ, नारोवाल में पिछले साल एक बच्ची का रेप हुआ था, और वो 9th क्लास की तालिबा थी। हम्म जब उस बच्ची की लाश मिली तो वो अबाए में थी, बुरके में मलबूस थी, खेतों में लाश मिली थी, और रेप करके किसी ने खेतों में उसको फेंक दिया था। तो हम्म। अब देखें, लाश जब मिली है तो बिल्कुल अबाए में है वो बच्ची, बिल्कुल। तो कहाँ गया जी ये फिर इनका जो है वो दावा, कि जो कहते थे जी अबाया नहीं पहनती बच्चियां लिहाजा उनका रेप हो जाता है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो नारोवाल में रेप हुआ था उस बच्ची ने तो अबाया पहना हुआ था, बुरका पूरा पहना हुआ था, तो फिर कैसे रेप हो गया उसका? तो ये यही तो बात है ना। मेंटालिटी है इनकी, ये जिस तरह हम्म मर्जी। हाँ जी हाँ जी। और फिर एक और बात आप भी करते हैं, तो मैं इनसे ये कहता हूँ कि आप ये जो केपीके में बहुत ज़्यादा, सॉरी किसी ने माइंड नहीं करना, शायद कोई हो ऐसा, तो केपीके में जो है वो लड़कों के ज़्यादा रेप हो रहे हैं लड़कियों की हम्म निस्बत। तो हम्म तो लड़कों को क्या पहनाएंगे जनाब? हम्म लड़कों को भी तो कुछ बुरका वगैरह मदारस के अंदर आए दिन हम सुनते रहते हैं, मुफ्ती साहब हमारे पकड़े गए हैं, अजीज़ुर रहमान रहमतुल्लाह हम्म अलैह हम्म मद्दादिल्लाहु दामा बरकातहू, ठीक है, हम्म। वो अभी पकड़े गए हैं। तो उस बच्चे को क्या हम पहनाएं? बच्चों के लिए भी कुछ सोचें, या उनके लिए कोई हम लोहे के अंडरवेयर जो है वो ले लें, ठीक है। तो ये लोहे के मैं कहना अंडरवेयर की चाहता हूँ वैसे कि इनको कंपनी अगर थोड़ा सा पाकिस्तान में, अकल को भी हाथ मारना चाहिए। वैसे लोहे के अंडरवेयर की कंपनी जो है ना पाकिस्तान में बड़ी कामयाब रही। जैसे पहले ना ये कोई बात नहीं थी, लोग पहनते थे धोती, ठीक है, और अगर औरत ने भी, किसी ने कहीं कीचड़ होना है ना तो उसने धोती ऊपर कर लेनी है। किसी औरत की टांगे नजर आना ना, कोई वो बेहयाई समझी नहीं जाती थी पुराने जमाने में, ठीक है। इसलिए वो जो हमने देखा, टीचर ने अगर शॉर्ट्स भी पहने हैं ना तो किसी को कोई मसला नहीं है, क्योंकि धोती ऊपर करके चलना, किसी पानी से गुजरना, ये बहुत ही एक सिंपल सी बात थी, ठीक है, लोग करते थे, सही है। तो मगर आज जो है ये चीज, ये बड़ी मायूब लगती है। और धोती लुंगी का चक्कर ये था कि कहीं ना कहीं से बंदा गुजर रहा है, हवा चली तो उड़ेगी, तो टांग शांग किसी की नजर आ जाएगी, तो टांग देखने को कोई समझता ही नहीं था पुराने जमाने में। अब दरियाओं पे, नालों के ऊपर पुल भी नहीं होते थे, तो लोग क्या करते थे, अगर नाले में से गुजरना है
تو حالات یہ ہوتے تھے کہ لوگ جو تھے نا وہ اپنی دھوتی لنگی اتار کے کپڑے اتار کے سر پہ رکھ کے ننگے بیچ میں سے گزر رہے ہیں. یہ میں نے بزرگوں سے بات سنی ہوئی. اور یہ صرف مردوں کے لیے نہیں, عورتوں کے لیے بھی یہ ہوتا تھا, کیونکہ لوگوں کے پاس پرانے زمانے میں پیسے نہیں, کپڑے نہیں تھے ہوتے, ایک ایک جوڑا دو جوڑے ہی ہوتے تھے, اس سے زیادہ ہوتے ہی نہیں تھے لوگوں کے پاس. تو یہ جو جتنا یہ نیوڈیٹی کو آج انہوں نے وہ بنایا ہے نا کہ کوئی بڑی معیوب بات تھی, یہ نہیں تھی. ٹھیک ہے, بچے تو گلیوں میں گاؤں کی ایسے ہی غریبوں کے بچے گھومتے رہتے تھے ننگے, کرتے بچوں نے پہنے ہوتے, شلواریں ہوتی ہی نہیں تھی. آج آپ کہہ رہے ہیں نا بچوں کو, آج برقعے میں بھی بچے محفوظ نہیں ہیں. آپ پوچھ لیں اپنے بزرگوں سے جو پنجاب کے ہیں کہ 13-14 سال کے بچے کا صرف کرتا ہی ہوگا, شلوار ہوگی نہیں, وہ ایسے ہی پھر رہے ہو. ٹھیک ہے, وہ پھر بھاگے پھرتے تھے, ایسے ہی پھرتے تھے, کوئی ان کے ریپ نہیں تھا کرتا. کیوں ہوتا تھا ایسے؟ اور لوگ جو تھے, یہ کوئی کسی کا کچھ نظر آ گیا تو وہ اتنی کوئی اس کو کوئی بڑی بات نہیں تھے سمجھتے. عورتوں نے جانا ہے تو انہوں نے کپڑے دھونے ہیں, تو جو کپڑے دھونے کے لیے انہوں نے پہلے شلواریں اور دوپٹے دھو لینے ہیں, اور پھر انہوں نے کیا کرنا ہے, پھر ان کو پھیلا لینا. انہوں نے جب وہ سوکھ جانے ہیں, پھر کیا ہوتا تھا کہ پھر وہ قمیضیں دھو لیتی تھی, انہوں نے دوپٹے باندھے ہوئے ہیں اپنے. یہ حالات تھے پرانے زمانے میں. اور اگر آپ پیچھے 2-3 صدیاں پیچھے چلے جائیں تو غریب کے پاس تو اتنا کوئی کپڑا ہوتا ہی نہیں تھا. یہ پردہ شردہ, میں تو کہتا ہوں عربوں کے لیے پردہ پاسبل ہی نہیں ہے. سعودی عرب کے صحرا میں کاٹن نہیں اگتی, وہاں پہ کپڑا جاتا کہاں سے تھا؟ سوچنے والی بات ہے نا, کہ پوری کی پوری چادریں اوپر سے نیچے کو لٹکا کے برقع پھر رہا ہو. یہ برقع جو ایجاد ہوا ہے نا, یہ مصر میں ہوا ہے, اخوان المسلمین نے کیا. اس سے پہلے کہیں پوری اسلامی دنیا میں کوئی برقعے کا کوئی تصور نہیں تھا. اور جس کو آج بے پردگی کہتے ہیں, پرانے زمانے میں بھائی اس کے بغیر گزارا ہی نہیں تھا. آج آپ کو انسان سے انسان کا کنیکشن کم ہے. پرانے زمانے میں تو گھر بھی ایسے ہوتے تھے کہ دیوار ہی نہیں ہوتی تھی بھائی, ہیں باہر ہی صحن بنا ہوا ہے, عورت اس میں کھانا پکا رہی ہے, ادھر ہی وہ کپڑے دھو رہی ہے, ادھر ہی وہ کام کر رہی ہے. تو اس ٹائم پہ تو یہ چیز ہی نہیں تھی نا, ادھر اس ٹائم پہ تو سسٹم ہی اور تھا سارے کا. تو آج ہم یہ کہیں کہ نہیں وہ ٹائم جو ہے, اس ٹائم پہ ان کے پاس بڑے کپڑے ہوں گے. بھائی کاٹن ادھر کاسٹ یہاں پہ پروڈیوس ہونی شروع ہوئی تو کپڑا بنانا. سعودی عرب میں کون سی کاٹن اگتی تھی؟ سلک کا کپڑا تو وہ پہن نہیں سکتے تھے. اون اگر وہ پہنتے تھے تو ان کا تو حالات برے ہو جاتے ہوں گے. ٹھیک ہے, تو اتنا کوئی آسان نہیں ہے. پرانے زمانے میں ایون کہ اگر آپ یورپ میں چلے جائیں تو لوگوں نے جو کپڑے پہنے ہوتے تھے وہ ایک خاص قسم کی ایک بوٹی ہوتی ہے, اس کے کپڑے تھے وہ, اور وہ جسم کو وہ پہننے میں آسان نہیں ہوتا تھا. لوگوں کے جسم گل جاتے تھے, لوگوں کو باقاعدہ کھٹمل پڑے ہوتے تھے. ٹھیک ہے, تو یہ جتنی لگژری آج پردے کی لگژری دی کہ ہم ڈھکے ہوئے ہیں پورے, جی ہمارا منہ بھی نظر نہیں آ رہا, ان کو میں جوتے ماروں, یہ مجھے ثابت کر کے دکھا دیں کہ مکے کے اندر کوئی رسول کے وقت پہ عورتیں جو سر سے پاؤں تک ڈھکی ہوتی تھی. کہاں کپڑا آتا کہاں سے تھا؟ کہاں سے لیتے تھے تمہارے پاس تو کچھ اگتا ہی نہیں ہے, تم کپڑا کس کا بنا رہے تھے؟ چمڑے کی بات کر لیں تو چمڑے سے بھی کیا پورے چمڑے کا برقع سر سے لے کے پاؤں تک پہن سکتا کوئی؟ تو ویسے ہی مر جائے گا اندر گرمی سے. مطلب میں کہتا ہوں وہ مسلمان عورتیں جو پاکستان میں, انڈیا میں یا کسی بھی دوسرے دنیا کے ملک میں جولائی جون کی گرمی میں جو سر سے پاؤں تک برقع پہن سکتی ہیں, وہ بیوقوفی کے علاوہ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی پہن کے دکھا دے. اور برقعے بھی اب جو ہے وہ سلک کے ہیں, خاص قسم کے, وہ ایسا کپڑا کہ اس میں ہوا پراپر طریقے سے پہنچتی نہیں ہے. یہ میں ماسک پہن کے بیٹھتا ہوں نا, اتنی دیر بات کرتا ہوں تو میری ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. اور ان کو آپ دیکھیں گے پورا اوپر سے کور, نیچے سے سارا سر سے پاؤں تک کور, اور ایسی بیوقوف نہیں ہے کہیں کہ انہوں نے گرمیوں میں ہاتھوں کے اندر دستانے پہنے ہوتے ہیں. مطلب مجھے یہ بتائیں کہ اف توبہ, پاگل کے بچے نہیں ہیں یہ, کہ وہ عورت جس نے گرمیوں میں منہ بھی کور کیا ہے, پورا برقع یہ بھی کیا ہے, نیچے سے بھی کیا, جوتے بھی بند پہنے, ہاتھوں پہ دستانے بھی چڑھائے. اب مجھے بتائیں کہ یہ کیا ہے؟ یہ جہالت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ کہ آپ کا دماغ کام ہی نہیں کر رہا کہ بھائی یہ اس طرح کیسے ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, تو یہ بڑی فضول باتیں ہیں.